आपका घर का सर्कट इसी से चल रहा है या कोई और सोर्स है? इसी से कुछ भी नहीं है, और कोई आमदनी नहीं है, कोई और जरिया नहीं है, ना ज़मीन है, ना दुकान है, ना कारोबार, सिर्फ यही रेडी है हमारे पास। अब माह रमज़ान का महीना चल रहा है, आपके ना जूस वगैरह कम बिकता होगा तो घर का गुजारा हो जाता है? बस कंजूसी करेगा, अभी थोड़ा खाएगा, कम पिएगा, कम पहनेगा, ये मजबूरी होती है फिर इंसान की। तो नहीं हेल्प कोई नहीं करता, अपने सर पे आप अपनी मदद आप। लेकिन क्या करें, इंसान मजबूर होता है, हर बंदा गरीब तो फिर गरीब है ना। अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू एन अदर व्लॉग। जैसे कि यार आप सबको पता है ना, माह रमज़ान का मंथ चल रहा है। तो इस माह रमज़ान में वो तबका, दिहाड़ीदार तबका, वो नहीं जो कि ना फ्रूट बेचता है, सब्जियां बेचता है, इस जैसा तबका नहीं। वो तबका जो है ना, जिस तरह के है ना जूस वगैरह बना के बेचते हैं या है ना बिरयानी वगैरह की रेडी लगाते हैं। तो माह रमज़ान के महीने में तकरीबन हर कोई तो रोज़ा रखता है। तो आज हम चलते हैं, उनसे जानते हैं। जैसे कि तकरीबन माह रमज़ान में सबको तो रोज़ा होता है, तो उनकी सेल तो होती नहीं है। तो अपना माह रमज़ान में जो है ना पेट है वो कैसे पालते हैं, अपना जो घर का चूल्हा है वो कैसे जलाते हैं। तो चलते हैं एक एक करके ना, कुछ इस तरह रेडियो वालों से मालूम करते हैं। तो बिस्मिल्लाह करते हैं, चलते हैं, आए जी मेरे साथ। अस्सलामुअलैकुम हसन भाई, क्या हाल है? बड़े बिजी हैं जनाब, तबीयत से ठीक है? खैरियत है? सोचा मैंने कहा आज आपका ना इंटरव्यू ले आता हूँ। मेहरबानी सजी, मेहरबानी। रमज़ान का मंथ है, मैंने कहा चलो आप लोगों का ना इंटरव्यू ज़रा ले लो। जरूर आए ज़रा तशरीफ रखें, आइए। मैं ज़रा कुर्सी उठा लूँ। पहले ये बताएं, ये दोनों रेडियाँ आपकी है? ये पीछे गन्ने की रेडी है और साथ ही ये गाजर की है। गाजर का जूस। ये बताएं, अब माह रमज़ान का जो है ना महीना चल रहा है, बिल्कुल ज़रा ऊंचा बोले, आवाज़ सही पहुंचे। बरकत वाला है, रहमत वाला है सर जी, बहुत। ये यार है ना, हसन भाई हैं हमारे ना, आरसी के साथ ही ना, जहाँ पे मैं रहता हूँ, मेरी रिहाइश है, वहाँ से थोड़ा सा ना बाहर, कॉलोनी से बाहर की तरफ निकलो ना, तो यहाँ ना थोड़ा सा फाटक है, रेलवे फाटक। यहाँ पे ना रेडी लगाते हैं गन्ने का जूस और गाजर का जूस। सही कह रहा हूँ? बिल्कुल। अच्छा ये बताएं यार है ना, माह रमज़ान का महीना चल रहा है, तो है ना वैसे माह रमज़ान से पहले आपकी ये ना जूस वगैरह सही चल जाता है? बिल्कुल सर जी, बेहतरीन चलता है। अवाम कौन सा जूस शौक से पीती है? ज्यादातर गन्ने का चलता है, गाजर का भी मौसम के साथ तो फिर वो चलता ही रहता है ना। सही बात है। चलो वो तो हो गया, ठीक हो गया। तो अब माह रमज़ान का महीना चल रहा है, हर बंदे को रोज़ा भी है। बिल्कुल ठीक है। और दूसरा है ना, कोई ख़ास है ना उस तरह गर्मियाँ भी नहीं है। ठीक हो गया ना। चले, एक तो होता है ना कि रोज़ा होता है, इंसान को रोज़ा वगैरह होता है, गर्मियाँ चल रही होती हैं तो काफ़ी बंदे रोज़े नहीं रखते, या जो काम काज वाले होते हैं वो चलो आके जूस वगैरह पी लेते हैं। ठीक हो गया। तो अब है ना रोज़े भी चल रहे हैं और है ना गर्मियाँ भी चल रही हैं, तो कोई असर पड़ा है खरीदो है ना ये जूस पीने में, कि कोई ग्राहक वगैरह कम हुए हैं, ज़्यादा हुए हैं? असर तो पड़ता है, क्योंकि नेक में ना हर किसी का ये होता है कि हम नेकी कमा लें, रोज़ा रखते हैं, तराबियाँ पढ़ते हैं, नमाज़ें पढ़ते हैं। काम तो फिर आपको पता है माह रमज़ान में थोड़ा बहुत तो कम होता ही है, लेकिन जो नसीब में है वो तो रिज़्क मिलना ही है, जो लिखा है वो तो मिलना है। बिल्कुल, वो तो है ना रिस्क, बिल्कुल मैं मानता हूँ वो मिलना है, लेकिन देखे ना एक घर का सर्कट होता है। आपका घर का सर्कट इसी से चल रहा है या कोई और सोर्स है? इसी से चल रहा है, और कोई और जरिया आमदन वगैरह कोई और नहीं है? कुछ भी नहीं है, और कोई आमदन नहीं है, कोई और जरिया नहीं है, ना ज़मीन है, ना दुकान है, ना कारोबार, सिर्फ यही रेडी है हमारे पास। पूरे घर का सर्कट इसी रेडी से चल रहा है। और इसके अलावा कोई है ना बहन भाई जो पढ़ रहे हो, कोई है? हाँ, छोटा भाई है, वो भावलपुर यूनिवर्सिटी में पढ़ रहा है, BSIT कर रहा है। बड़ा भाई LLB कर रहा है, और अभी सिस्टर की शादी भी की है, अब दूसरे की भी करनी है, बड़े भाई की भी शादी करनी है। इंशाल्लाह इसी रेडी से ही करेंगे, जो अल्लाह देगा, उम्मीद है इंशाल्लाह जो नसीब में है वो लिखा है वही होना है। चलें, ठीक हो गया। भाई जो है ना बता रहे हैं कि ना इनके एक भाई ने LLB की हुई है, लेकिन वो अभी फ्री है। इसके अलावा एक भाई जो हैं इनसे छोटे हैं, वो BSIT वगैरह ना यूनिवर्सिटी से कर रहे हैं, तो उनके सारे अखराजात वगैरह वो सारे यही उठाते हैं इन्हीं रेडियो से। अच्छा चलो, पहले तो ठीक है, अब माह रमज़ान का महीना चल रहा है, आपके ना जूस वगैरह कम बिकता होगा, तो घर का गुजारा हो जाता है? बस शुक्र तो अल्हम्दुलिल्लाह हो जाता है, जो रिस्क लिखा है थोड़ा ऊँचा बोले, मैंने बोले। हो जाता है इंशाल्लाह, ज़रूर, क्यों नहीं होता है। नहीं, फ़र्क तो पड़ता होगा ना। अब वो तो है ना, वो तो फ़र्क तो पड़ता है ना। देखना, जो गर्मियों में होता है हर बंदा खाता पीता है, अब माह रमज़ान है, हर बंदे को रोज़ा भी होता है, तो ज़ाहिर बात है काम तो फिर स्लो होना ही है। ये तो है ना, कोई है ना जिस तरह पहले आपका खाना चलता हो, एक है ना सालन बनता हो, रोटी बनती हो, है ना, एक जिस तरह पहले आमदन सही है, अच्छी हो जाती है, तो कोई अब है ना माह रमज़ान का महीना है,
تو کوئی آمدن میں اور ہے نا گھر میں جو ہے نا اخراجات وغیرہ ہوتے ہیں, کوئی ہے نا سالن پکنا یا کوئی اچھی سبزی, اچھے فروٹ وغیرہ, اس میں کمی بیشی آتی ہے. ضرور آتی ہے, کیوں نہیں آتی. دیکھیں نا, کام چل رہا ہوتا ہے کہ انسان کو پتہ ہے میرے پاس ابھی اتنا پیسہ آ رہا ہے, اب وہ کھائے گا بھی ذرا اچھے طریقے سے, پہنے گا بھی اچھے. جب کام سلو ہوگا تو پھر وہ انسان تھوڑی سی نا کنجوسی کرے گا, بھی تھوڑا کھائے گا, کم پیے گا, کم پہنے گا. یہ مجبوری ہوتی ہے پھر انسان کی, تو اسی سسٹم سے چلنا پڑتا ہے. جس طرح کام ہوتا ہے پھر اسی حساب سے چلنا پڑتا ہے. لیکن ماہ رمضان کا جس طرح مہینہ ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ برکت والا مہینہ ہے, جہاں اس مہینے میں ہے نا انسان کی اپنی خوراک اچھی ہوتی ہے, انسان کی افطاری اچھی ہوتی ہے, انسان کا رہن سہن, کپڑے, ہر چیز اچھے ہوتے ہیں. لیکن اس طرح کے ریڑھی والے بھی ہوتے ہیں جن کو ہمیں نا تقریباً کہتے ہیں کہ یار نا انہیں ماہ رمضان کا خیال بھی نہیں ہے, ماہ رمضان کے تقدس کا بھی خیال نہیں ہے, ماہ رمضان میں ریڑھی لگا کے بیٹھے ہوتے ہیں. تو یہ وہی لوگ ہوتے ہیں جن کی آمدن جو ہوتی ہے ماہ رمضان میں بہت کم ہو جاتی ہے. تو انہوں نے اپنے نا چولہا تو جلانا ہے, انہوں نے اپنا پیٹ تو پالنا ہے نا, انہوں نے اپنے نا جو کھانا پینا ہے, روزہ بھی رکھنا ہے, افطار بھی کرنا ہے. لیکن ہم انہیں نا بس یہی کہہ رہے ہوتے ہیں کہ نہیں جی یہ کیوں ریڑھیاں لگا رہے ہیں, یہ ماہ رمضان میں روزے ہیں, یہ خیال نہیں کر رہے, یہ ہے وہ ہے. بھائی اگر وہ خیال کرنے لگ جائیں تو مسلمان ہیں, انہوں نے اپنے گھر کا چولہا کیسے جلائیں, دوسرے بھائی ہیں ان کی تعلیمی اخراجات کیسے پورے کریں, گھر میں نا افطاری کیسے کریں, سحری کیسے کریں. اور آپ روزہ وغیرہ بھی رکھ رہے ہیں. بالکل سر جی, الحمدللہ ہم سارے روزے رکھ رہے ہیں. تو کوئی ہوتے ہیں اس طرح ماہ رمضان میں کوئی لوگ وغیرہ آ کے ہیلپ بھی کرتے ہیں یا بس کوئی نہیں؟ نہیں, ہیلپ کوئی نہیں کرتا, اپنے سر پہ آپ اپنی مدد آپ کرتے ہیں. یہ مانتا ہے, دیکھیں اس طرح جہاں پہ ان کی آمدن کم ہوتی ہے ہیلپ بھی کوئی نہیں کرتا. یہ آپ اکیلے اس طرح یا باقی جو ریڑھیوں والے ہیں ان کی بھی یہی کنڈیشن ہے؟ دیکھیں, لوگوں کی یہی کنڈیشن ہوگی کہ آج کل کوئی کسی کا بھی نہیں ہے. صحیح بات, سیدھی سی بات ہے, کوئی کسی کا بھی نہیں ہے, نہ کوئی کسی کی ہیلپ کرتا ہے اور نہ کوئی کرنا چاہتا ہے. لیکن کیا کریں, انسان مجبور ہوتا ہے. ہر بندہ غریب تو پھر غریب ہے نا. ہمیں نا ان چیزوں کا خیال کرنا چاہیے. جیسے ماہ رمضان میں ہم روزہ رکھ رہے ہوتے ہیں, ہمیں نا کس لیے روزہ رکھ رہے ہوتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کا ہے نا دین کی خاطر رکھ رہے ہوتے ہیں, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دین کی خاطر کہ اس میں اجر ملتا ہے. لیکن ہمیں ان جیسے لوگوں کا بھی خیال کرنا چاہیے, ان جیسے بندوں کا بھی احساس کرنا چاہیے. ایک تو انہیں کچھ نہیں کہنا چاہیے, دوسرا ان کی ماہ رمضان کا جب بھی مہینہ آئے اس جیسے لوگوں کی ہیلپ کرنی چاہیے. چلو جن کی ریڑھیاں لگاتے ہیں نا فروٹوں کی, ان چیزوں کی, وہ تو چلو ہے نا خریداری کر کے مہنگی سیل کر کے چیزیں وہ تو اپنا خرچہ پورا کر لیتے ہیں. لیکن ان جیسے لوگ جنہوں نے جوس کی ریڑھیاں لگانی ہوتی ہے یا اس طرح جن کی ڈیلی مطلب پلانا ہے, جنہوں نے جس طرح جوس پلانے والے ہو گئے اور ہے نا جس طرح چپس بنا کے کھلانے والے ہو گئے, وہ اپنا اس طرح نا خیال نہیں کر پاتے, تو ان کی اس طرح آمدنی ہوتی نہیں ہے. تو ان لوگوں کا ہمیں لازمی اس جیسے لوگوں کا خیال کرنا چاہیے. اپنے ارد گرد جیسے بھی ہم اس طرح کے لوگ دیکھیں ان کی لازمی طور پر ہیلپ کریں. اور جو ریڑھی والے 2-4 روپے چیز مہنگی لگا کے سیل کر رہے ہوتے ہیں, انہیں پیچھے سے بھی چیزیں جو ہیں وہ مہنگی سیل مل رہی ہوتی ہیں. تو انہیں برا بھلا کہنے کے بجائے ہمیں ان کی ہیلپ کرنی چاہیے, ان کا خیال کرنا چاہیے. ٹھیک ہے بھائی جان, اجازت دو, اللہ تعالیٰ تو مزید ہے نا کامیابی دے. باقی یار ٹھیک ہے, کسی اور کے پاس تو جانے کی ضرورت نہیں ہے. اتنے تو آپ سمجھدار ہو, جو اس طرح کی ریڑھی والے ہوتے ہیں ان کی ماہ رمضان میں جو سیل ہے وہ تو کم ہو جاتی ہے, تو ان کا نا خرچہ جو ہے گھر کا گزارا کرنا مشکل ہو جاتا ہے. تو ان ایسے جیسے لوگوں کا نا آپ لوگ خیال کیا کرو, کیونکہ فروٹ وغیرہ تو ان کے پاس ہوتے نہیں ہیں جو یہ مہنگا کر کے سیل کرے. ایون کہ ہر کسی کو روزہ ہوتا ہے تو یہ جوس پینے والے ویسے ہی کم ہوتے ہیں, تو انہوں نے گزارا جوس سے کرنا ہوتا ہے. تو اب کسی نا اتنے تو آپ سمجھدار ہیں, کسی اور کے پاس تو جانے کی ضرورت ہے نہیں, تو اس جیسوں کی ہیلپ بھی کر دیا کرو. اور یار ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو لازمی سبسکرائب کر دینا, بیل آئیکن کے بٹن کو دبا دینا. تو فی الحال میں چاہتا ہوں آپ لوگوں سے اجازت اس ویلوگ کے ساتھ. انشاءاللہ صبح ملیں گے ایک نئے ویلوگ کے ساتھ. تو اللہ حافظ.